अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली व नाजरीन। आज बहुत इंपॉर्टेंट दिन है और अब से ठीक 3 घंटे बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट केस की समाअत शुरू हो जाएगी कमरा अदालत के अंदर। लेकिन आज अहम दिन इसलिए कि आज ये बका का दिन है। सिर्फ ये पीडीएम की बका का दिन नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट की बका का दिन भी है, ये उमर अता बंदयाल साहब की अपनी बका का दिन भी है और ये निज़ाम इंसाफ की बका का दिन भी है। बहुत इंपॉर्टेंट कुछ तफसीलात हैं, मैं आपके सामने रख देता हूँ। लेकिन इससे पहले चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के लिए कुछ अहम चीजें ये बताना बहुत जरूरी है। जस्टिस बंदयाल साहब, आज आप जो भी फैसला करेंगे आप तारीख में अमर हो जाएंगे। आप आर करें या पार करें, हर दोनों सूरतों में तारीख आपको याद रखेगी। और ये वो दिन है, इस मकाम के ऊपर अगर आज ये मुल्क पहुंचा है तो इसके पीछे सुप्रीम कोर्ट के कुछ फैसले जरूर हैं। ये आप भी बहुत अच्छे से जानते हैं, ये पूरी कौम बहुत अच्छे से जानती है। अगर उस वक्त ये फैसला हो जाता अदम एतमाद की रात, उससे पहले इलेक्शन का, तो शायद ये मुल्क आज इस तबाही से न गुजर रहा होता। तो आज भी एक बहुत अच्छा मौका है आपके पास, आप इनको सही मानों में निज़ाम इंसाफ की इम्प्लीमेंटेशन के लिए इसके पाबंद कर सकते हैं। आपको पता है, अगर आज ये मामला आज अगर लटक गया तो इसका मतलब है इलेक्शन पाकिस्तान में आइंदा 2 साल नहीं होंगे। अगर 2 साल ना भी हुए, कम से कम आपने जो फैसला लिखा है उस फैसले के मुताबिक नहीं होंगे। आप जो भी फैसला करें, आज उस फैसले से पहले चीफ साहब ये चीजें जरूर सोच लें कि 22 करोड़ आवाम की नजरें आपके ऊपर है। आप जो भी फैसला करें, एक दफा ये जरूर सोच लें कि आपकी लड़ाई आज माफिया के साथ है और आज अलल ऐलान या माफिया हारेगा या आप हारेंगे। और आप ये भी सोच लें कि आपके पास इख्तियार है सब कुछ करने का, फैसला सुनाने का भी और फैसले के ऊपर अमल दरामद करवाने का भी। आपको हर चीज का लीगल कवर हासिल है और माफिया के पास सिर्फ बदमाशी है, गुंडागर्दी है, जो वो पिछले 2 माह से मुस्तकिल आपके साथ कर रहे हैं। आपकी ऑडियोज आ रही हैं, आपकी मिसेज की ऑडियोज आ रही हैं, आपके जानने वालों की ऑडियोज आ रही हैं, आपकी सास की ऑडियो आ रही है, और अब तो एक और बड़ी खौफनाक ऑडियो जिसकी बात चल रही है वो भी आने वाली है। लेकिन इस सब के बावजूद भी आपके पास लीगल कवर है, आप अपने हुक्म की तामील करवा सकते हैं। और 3-4 चीजें चीफ साहब ये आपको पता होनी चाहिए कि इस हुकूमत ने आपको धोखे दिए, इस इलेक्शन कमीशन ने आपको धोखे दिए, वजारत मालियात ने आपको धोखे दिए, वजारत खजाना ने आपको धोखे दिए। वो धोखे कैसे दिए? सबसे पहला धोखा, आपका जो सबसे पहला हुक्म था पंजाब के अंदर इलेक्शंस का, वो उसके अंदर 15 दिन ताखीर हुई। 90 दिन के अंदर आपने खुद जो एक तारीख प्रपोज की थी, और पिछले 2 माह से मुस्तकिल पूरी कौम नफ्सियाती हिजान में मुब्तला है सिर्फ इस वजह से जो कुछ सुप्रीम कोर्ट के अंदर हो रहा है, जो कुछ बाहर हो रहा है। और आपने जो पहली तारीख दी थी, उस पहली तारीख को 90 रोज का आपने खुद एक प्रपोजल दिया था, और उसके अंदर भी आपने खुद कहा था कि इलेक्शन कमीशन ने तैयारी नहीं की, इनको मजीद 15 दिन का वक्त दिया जाता है। और आपने 14 मई की तारीख खुद रखी थी। उसके बाद आपके साथ मुस्तकिल धोखे होते रहे। इन्हीं हुकूमती लोगों ने आपको चैलेंज किया पार्लियामेंट के अंदर, इन्हीं हुकूमती लोगों ने आपको टीवी के ऊपर आकर चैलेंज किया, अंदर कोर्ट रूम के जाकर ही आपसे माफी जरूर मांगते हैं, आपके ये पांव जरूर पड़ जाते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि 10 तारीख का ऑर्डर आपका वायलेट हुआ, उस वक्त भी आपने सब्र किया। आपका फिर 27 तारीख का, 27 अप्रैल का ऑर्डर भी वायलेट हुआ। ना आपके कहने के ऊपर पैसे दिए गए, ना आपके कहने के ऊपर सिक्योरिटी दी गई, और ना आपके कहने के ऊपर इलेक्शन कमीशन ने इनको पाबंद किया आर्टिकल 220 चलाकर। कुछ भी नहीं हुआ। तो चीफ साहब, आपने मुस्तकिल धोखे खाए, और हमने तो ये सुना हुआ कि मोमन एक सुराख से 2 दफा नहीं ढसा जाता। और अगर आपके पास आज ये मौका है, अगर आपने आज भी इनसे धोखा खाया, तो इसका ये मतलब है कि पाकिस्तान में इलेक्शंस नहीं होंगे, पाकिस्तान में जमहूरियत का मुस्तकबिल तारीख है। और ये जो बात कर रही है पीडीएम, ये बात कर रहे हैं कि हमारी बका का सवाल है, इलेक्शंस नहीं होंगे, और जो भी कर लें चीफ साहब, और ये उल्टे भी लटक जाएं, इलेक्शंस नहीं होंगे। तो ये सब बातें आप अब तक पहुंची होंगी चीफ साहब, और ये बातें कोई छोटी बातें नहीं है। अगर वो उल्टे लटकाते हैं तो इसका मतलब है उसमें इलेक्शन करवाने में आप भी शामिल थे, आप भी उल्टे लटक जाएंगे फिर, और तब भी ये इलेक्शन नहीं करवाएंगे। तो ये सब चीजें याद रखें, इलेक्शंस हुकूमत नहीं करवाएगी, आपके ऑर्डर की तौहीन होगी। और ये सब चीजें, इस नतीजे के ऊपर पहुंचने से पहले आपने आर करना है या पार करना है। ये पिछला जो बैकग्राउंड है ये आपको बताना इसलिए जरूरी था
اور آپ کو بہت اچھے سے یاد بھی ہوگا چیف صاحب، ورنہ اگر آج مافیا جیت گیا تو تاریخ آپ کو اچھے لفظوں میں یاد نہیں کرے گی. اس کی بہت ساری وجہیں. اس کی سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کا نظام انصاف سے اعتبار اٹھ جائے گا. یہ تو کہتے ہیں کہ یہ ان کی بقا کا اور ان کی انا کا سوال ہے، لیکن چیف صاحب حقیقت میں یہ انصاف کی بقا کا سوال ہے، یہ سپریم کورٹ کی بقا کا سوال ہے، یہ آپ کی رسپیکٹ کی بقا کا سوال ہے. اور سپریم کورٹ کی ایک ڈیٹرنس ہوتی ہے، جو سپریم کورٹ کا اپنا ایک لوگوں کے اوپر ایک اس کا ایک روب ہے، اس کا وہ ایک ڈیٹرنس ہے جو سپریم کورٹ کی، اس کی بھی بقا کا سوال ہے یہ. مافیا اگر آپ آج جیت گیا تو یقین مانے پاکستان اور پیچھے چلا جائے گا، پوری دنیا ہنسے گی پاکستان کے اوپر. اور پہلے ہی انڈین جج لکھ چکے ہیں کہ اس سب کی ذمہ دار سپریم کورٹ ہے. تو یہ سب چیزیں سوچ لیجئے گا. اور اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ چیزیں ظاہر بڑی بھاری بھی ہوتی ہیں. یہ میں بہت دیر سے سوچ رہا تھا کہ اب چونکہ خود سپریم کورٹ اس پورے معاملے کو ایک بند گلی کے اندر لے کے آ گئی ہے، اب جب انہوں نے بہت ٹیکنیکل بات کل یہ کہہ دی ہے کہ ہمارا 14 مئی کا جو آرڈر ہے پنجاب کے اندر الیکشن کا، وہ اپنی جگہ موجود ہے. تو اس سے یہ وائب ضرور آ رہی ہے کہ سپریم کورٹ اب 14 مئی کے آرڈر کو بنیاد بنا کر کوئی بڑی کاروائی کر سکتی ہے، اور بڑی کاروائی کرنے جا رہی ہے. اور سپریم کورٹ کو یہ بڑی کاروائی کرنی چاہیے. یہ تو مذاق بن گیا نا. یا تو یہ سیدھا سیدھا آ کر کہہ دیں سپریم کورٹ کے اندر کہ ہم الیکشنز آپ کو نہیں دے سکتے، چیف صاحب آپ نے جو کرنا ہے آپ کر لیں، تو پوری قوم کا وقت ضائع نہیں ہوگا. ہم پاگلوں کی طرح نہیں اٹھیں گے، بھاگیں گے نہیں سپریم کورٹ میں. ادھر سے لوگ کتنے دور دور سے لوگ آ رہے ہوتے ہیں، اور پھر جو کچھ ٹی وی کے اوپر ہوتا ہے، جو سوالات کیے جاتے ہیں، جو کالز کر کے ہم سے پوچھا جاتا ہے، پوری قوم ایک سکتے کی حالت میں ہے. اگر تو یہ نہیں کرنا چاہتے، حکومت نہیں کرنا چاہتی اور سپریم کورٹ نہیں کروانا چاہتی، یہ گلی ڈنڈا بند ہو جائے گا. پھر وہ ان کو کہتے ہیں جا کے بھائی آپ نے جو کرنا آپ کر لیں، وہ اپنا زور لگا لیں، یہ اپنا زور لگا لیں. کم از کم بیچ میں یہ سلسلہ تو بند ہو جائے ایٹ لیسٹ، جو اس وقت جو ہے وہ چل رہا ہے. تو پھر اب سپریم کورٹ اس معاملے کو یہاں تک خود لے کے آئی کہ انہوں نے کہا ہمارا جو آخری حکم ہے وہ موجود ہے. تو اس سے یہ ضرور لگتا ہے کہ وہ کوئی کاروائی کریں گے، یعنی کہ مذاکرات سے وہ اگر لا تعلق کیا انہوں نے خود کو، تو اس سے یہ ایک امید سی ضرور پیدا ہوتی ہے کہ اگر وہ توہین عدالت کی طرف آج جا رہے ہیں تو اسی بنیاد کے اوپر جائیں گے کہ ان کا ایک حکم موجود تھا، اس کے اندر کوئی ہیر پھیر نہیں ہوا. وہ بدستور اس سے پہلے بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ ہمارا حکم موجود ہے، اگر مذاکرات ہوئے تو فبیہا، نہیں ہوئے تو ہمارا حکم موجود ہے. اب ان کا حکم موجود ہے، انہوں نے خود اس چیز کو اسٹیبلش کر لیا. تو اب پیچھے کیا، وہ پیچھے ہٹیں گے کہ ٹھیک ہے ہم کوئی دوسرا حکم دے دیتے ہیں، یا اب وہ یہ کہیں گے کہ ہمارے حکم موجود تھا، ہمارے حکم کی خلاف ورزی ہوئی ہے تو لہٰذا توہین عدالت کو بھگتو. تو یہاں سے بہت زبردست قسم کے توہین عدالت کے کیسز شروع ہوتے ہیں. اور یقین مانے بہت سارے جو قریبی وکلا ہیں، جو آپ کے کیمپ میں سمجھے جاتے ہیں، وہ بھی یہ بات اب سمجھتے ہیں، وہ کہنے کے اوپر مجبور ہے کہ یار یہ چیز اپنا ایک مقام کے اوپر آ کر ختم ہونی چاہیے. انف از انف. تو چیف صاحب آپ کو ہم دیکھیں گے انشاءاللہ 11:30 بجے. امید ہے کہ آر پار ہو جائے گا، اور یہ ایک تاریخی آر پار ہوگا. اور اس میں انصاف کی جیت ہونی چاہیے، اس میں اصولوں کی جیت ہونی چاہیے، اور اس میں مافیا کی شکست ہونی چاہیے. اور یہ لڑائی جو ہے بنیادی طور پہ یہ ظالم اور مظلوم کے درمیان کی لڑائی ہے. اجازت دیجیے اپنا